सूरत बकरा किस टाइम पढ़नी है, कैसे पढ़नी चाहिए कि एक ही सिटिंग में कंप्लीट हो जाए? क्या एक ही सिटिंग में पढ़ना ज़रूरी है या 2 से 3 दिन में भी पढ़ सकते हैं तो फ़ायदे सेम ही हासिल होंगे? इन तमाम सवालों के लिए आज की वीडियो आप लोगों के लिए बनाई है, क्योंकि सूरह बकरा पे बनाई जाने वाली प्रीवियस वीडियो पे आप लोगों ने बहुत अच्छा फ़ीडबैक दिया है, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, उसके लिए थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अच्छा, जो पहले मैंने वीडियो बनाई थी ना सूरह बकरा की, वो मैं आई कार्ड पे भी मेंशन कर दूंगी, ताकि जिन लोगों ने नहीं देखी है वो भी जाके लाजमी तौर पे विज़िट करें। वहाँ पे मैंने सूरह बकरा के मेडिकल शेयर किए हैं आप लोगों के साथ, क्या फ़ज़ाइल हैं इसके वो सब आप लोगों के साथ शेयर किया है। सूरह बकरा के बारे में इन शॉर्ट दोबारा से आपको इस वीडियो में जो न्यू इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों के साथ थोड़ी सी शेयर करती हूँ, ताकि आप लोग पढ़ने के लिए मोटिवेट हो, और उसके बाद आप लोगों के सवालात के जवाबात दूंगी। सैयदना अबू उमामा कहते हैं कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि कुरान मजीद पढ़ा करो, बिलाशुबा ये क़यामत के रोज़ अपने पढ़ने वालों के हक़ में सिफारिशी बन के आएगा। तो जो दो खूबसूरत सूरतें हैं सूरह बकरा और अल इमरान, इनको पढ़ा करो, क्योंकि ये क़यामत के दिन ऐसे आएंगी जैसे कोई सायादार चीज़ें हों और अपने पढ़ने वालों की तरफ जाएंगी। एक और जगह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ। और इसका जो मफ़हूम है वो इस तरह से अकाबरीन बयान करते हैं कि अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ, मतलब कि जिस तरह से मुर्दे तिलावत नहीं कर पाते, शहर खामोशा में मुकम्मल खामोशी है, वहाँ पे कोई तिलावत नहीं कर सकता, तो ये सेम इस बात से इसको मुशाबे किया गया है कि अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ। और जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है वहाँ से शयातीन भाग जाते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रात को सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ी वो शख्स जिन्नो बशर से महफूज रहेगा। और एक और जगह हदीस है कि सूरह बकरा पढ़ा करो, क्योंकि इसको हासिल करना बाइसे बरकत है, और जो छोड़ देता है उसके लिए ये बाइसे हसरत है। मतलब रोज़े क़यामत जो लोग इसको नहीं पढ़ा करते थे वो हसरत करेंगे जब इसके पढ़ने वालों को इसकी बरक़ात मिलेंगी, इसके अजर मिलेंगे, इसके इनामात मिलेंगे, तो वो हसरत करेंगे कि काश हमने भी इसको पढ़ा होता। तो हमारे पास अभी मोहलत है, अगर हम लोग नहीं पढ़े तो हमें लाजमी तौर पे इसको पढ़ना चाहिए। तो अब जी आते हैं क्वेश्चन आंसर की तरफ, कि जो आप लोगों ने क्वेश्चन किए हुए थे कि सूरत बकरा जो है वो किस तरह से पढ़ें और किस टाइम पढ़ें कि इसके मुकम्मल बेनिफिट हासिल हो। देखिए, जो कुरान पाक है ना वो सरापाए हदायत है, और इसको पढ़ने का कोई स्पेसिफ़िक टाइम नहीं होता कि मैं आपसे एवं कहूँ कि जी आप इस टाइम पढ़ें या उस टाइम पढ़ें। नहीं, आपको जब टाइम मिले आप पढ़ें। आप ये ना देखें कि ये बहुत बड़ी सूरत है, मेरा पढ़ने का दिल है लेकिन मैं कैसे इसको कंप्लीट करूँ, तो आप इसको थोड़े से स्टार्ट करें। आप इसकी चाहे एक आयत ही पढ़ें, एक रुकू नहीं, एक आयत ही पढ़ें, तो आप आहिस्ता आहिस्ता इसको पढ़ने के लिए मोटिवेट होंगे। और इसके अलावा जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे तो आपको जो है प्रैक्टिस होती जाएगी और आप में फ्लुएंट आता जाएगा। आप इसको रवानी के साथ जो है वो पढ़ते चले जाएंगे, और इस तरह से आप इसको 1 सिटिंग में भी कंप्लीट कर सकेंगे। मोस्टली लोग इसको तहज्जुद के टाइम पढ़ते हैं, क्योंकि उनका ये ख्याल है कि देखें, ख्याल भी बिल्कुल दुरुस्त है कि तहज्जुद के टाइम पहले ही वो इतना बरकत वाला टाइम है तहज्जुद का, और तहज्जुद अल्लाह ताला की लाडली इबादत है, और उस टाइम पे अगर फिर आप सूरह बकरा भी पढ़ लें तो ये सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो जिन लोगों की कोई ख़ास हाजत है तो मैं उनको यही रेकमेंड करूँगी कि वो जो है सूरह बकरा वो तहज्जुद के टाइम पढ़ें, क्योंकि उस टाइम जो है इंसान ऑलरेडी तहज्जुद की वजह से बहुत ज़्यादा जो है टेंशन फ्री फील कर रहा होता है ख़ुद को, कि अब मैं अल्लाह ताला की बारगाह में आ गया हूँ, अब अल्लाह ताला इंशाल्लाह संभाल लेंगे मुझे। तो जब उस टाइम पे आप सूरह बकरा पढ़ते हैं तो वो और ज़्यादा फजीलत इसकी बढ़ जाती है। वैसे तो आप इसको अगर दिन में भी बहुत ज़्यादा फोकस के साथ पढ़ सकते हैं तो आप किसी भी टाइम भी इसको पढ़ सकते हैं। अब बहुत से लोग ये कहते हैं कि इसकी इजाज़त है या नहीं है, इसको जो है हम आम पढ़ सकते हैं या नहीं, ये भारी ना हो। तो ऐसा कैसे पॉसिबल है कि अल्लाह ताला का कलाम पाक पढ़ने के लिए हमें इजाज़त की ज़रूरत हो? ये तो आया ही हमारी हदायत के लिए है ना। तो सबसे पहले तो ये चीज़ क्लियर कर लें कि आप इसको पढ़ा करें। बहुत दफ़ा अगर आप इसको एक ही सिटिंग में नहीं कंप्लीट कर पा रहे तो उसका भी मैं तरीका आपको बताऊंगी। देखिए, सूरह बकरा जो है ना वो 2.5 सपारे की है,
تو جب آپ پہلا سپارہ جب اسٹارٹ میں پڑھتے ہیں نا تو بہت زیادہ مشکل ہوتی ہے کہ یہ کس طرح سے ہوگا، 2.5 سپارہ نہیں کمپلیٹ ہو سکتا، اور پھر انر سیٹسفیکشن نہیں ہو رہی ہوتی، عجیب سا لگ رہا ہوتا ہے کہ ایک ہی دفعہ میں پوری کرنی ہے۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے، ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ اس کو پڑھتے جائیں تو آہستہ آہستہ روانی آ جاتی ہے، یہ ہے اسٹیپ 1۔ اور اگر آپ کو وہ چاہیے کہ آپ انسٹنٹ چاہتے ہیں کہ آپ ایک سیٹنگ میں اس کو کمپلیٹ کریں، تو وہ پھر اس کا یہ طریقہ ہے کہ آپ اس کو ایک دن میں کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کا یہ ہے کہ یہ 2.5 سپارے کی ہے نا سورت، تو آپ فجر کی نماز کے بعد جو ہے آدھا سپارہ پڑھیں، پھر اس کے بعد ظہر کی نماز کے بعد آدھا سپارہ پڑھیں، تو یہ آپ کا 1 سپارہ ہو گیا۔ پھر آپ عصر کی نماز کے بعد آدھا سپارہ پڑھیں اور پھر مغرب کی نماز کے بعد پڑھیں، تو یہ آپ کے 2 سپارے ہو گئے، اور اس کے بعد جو آدھا سپارہ رہ جائے گا وہ آپ عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، تو یہ آپ کی ایک دن میں کمپلیٹ ہو جائے گی۔ اور اسٹارٹ میں کبھی بھی آپ کو یہ نہیں کہوں گی کہ آپ لوگ جو ہے نا زبردستی اس کو پورا کریں۔ دیکھیں دین جو ہے ہمارا بہت خوبصورت ہے، یہ تردد کا نام نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں کہ اپنی جانوں پہ ظلم مت کرو۔ آپ جو ہے اس کو جتنا آسانی سے پڑھ سکتے ہیں آپ اتنا پڑھیں۔ آپ دیکھیے گا جب آپ یوز ٹو ہو جائیں گے نا تو پھر آپ اس کو 1 سیٹنگ میں ہی کمپلیٹ کر لیا کریں گے۔ اور جو لوگ یوز ٹو ہو جاتے ہیں نا ان کے لیے یہ ایسے ہی ہے کہ جب پہلا سپارہ پڑھا تو اس میں تھوڑا سا انہیں فیل ہوتا ہے کہ ابھی 1.5 پارہ رہتا ہے، لیکن جب وہ دوسرے سپارے پہ آتے ہیں تو اس پہ انہیں لگتا ہے اب تو بہت ہی آسان ہے، اور جب وہ تیسرے آدھے سپارے پہ آتے ہیں تو اس ٹائم تو بس انہیں کچھ فیل ہوتا ہی نہیں ہے، کہ کوئی مشکل کسی قسم کی فیل نہیں ہوتی ہے۔ تو اتنا اس چیز کو خود پہ حاوی مت کریں۔ اگر آپ لوگ پڑھنا چاہتے ہیں، اگر تو نہیں ڈیفینیٹلی آپ کو پڑھنا چاہیے، اس کے فضائل حاصل کرنے چاہیے، اس کی برکات جو ہے وہ لینی چاہیے، تو آپ کو اس کو ایک آیت سے ہی شروع کر دینا چاہیے۔ اور جب آپ اس کی فضیلتیں دیکھیں گے نا یقین کریں کہ آپ کو خود مزہ آ جائے گا۔ آپ کی زندگی میں جو کرامات ہوں گے، جو معجزات ہوں گی، وہ میں نے اپنی پریویس ویڈیو میں شیئر کی ہوئی ہیں، آپ وہ لازمی ویڈیو واچ کیجیے گا، تو آپ اس کو پڑھنے کے لیے موٹیویٹ ہو جائیں گے اور آپ اس کو پڑھے بغیر رہ ہی نہیں سکیں گے۔ اس کی ٹوٹل 286 آیات ہیں، 286 اس کی آیات ہیں۔ اچھا اب دیکھیں بہت سے لوگ اس وجہ سے نہیں پڑھتے کہ جب ہم ایک ہی دفعہ اس کو پڑھ نہیں سکتے 1 سیٹنگ میں تو ہم نے پڑھنا ہی نہیں ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے نا وہ کنسسٹنٹ رہنا جو ہے وہ میٹر کرتا ہے، یہ نہیں کم یا زیادہ، تھوڑا زیادہ، یہ نہیں میٹر کرتا۔ اللہ کے لیے کنسسٹنٹ رہنا میٹر کرتا ہے۔ تو جب آپ اگر کسی چڑیا کو بھی اگر آپ دانہ ڈال رہے ہیں نا 1 دن 2 دن، تو آپ جب اس پہ کنسسٹنٹ ہو جاتے ہیں، آپ ڈیلی وہ کام کرنے لگ جاتے ہیں، تو آپ کو خود بہت انر سیٹسفیکشن ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ آپ پھر اس چیز کی بھی کرامات دیکھتے ہیں یار۔ اور جس گھر سے جو ہے نا کیڑوں مکوڑوں کو رزق مل رہا ہو، اس گھر سے کبھی رزق کم نہیں ہوتا، اس گھر میں کبھی رزق کی تنگی نہیں ہوتی ہے۔ تو سیم لائک دیٹ کہ آپ اگر ایک آیت بھی پڑھے ہیں تو آپ اس کو تھوڑا نہ جانیں۔ اور تیسری ٹرک یہ ہے کہ آپ خود کو یاد دلائی رکھیں۔ آپ کا جب اس سے دل ہٹ جائے، اللہ نہ کرے کسی بھی وجہ سے کہ آپ مصروف ہو گئے ہیں یا آپ سے ٹائم مینیج نہیں ہو رہا، تو آپ نے خود کو یہ یاد دلائی رکھنا ہے کہ بھئی میں نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے، میں نے اس کو پڑھنا ہے، چاہے میں اس کو پورا پڑھ سکوں یا نہ پڑھ سکوں، میں چاہے ایک ہی آیت پڑھوں۔ جتنے میں نے اس کے میریکل سن رکھے ہیں، جتنے میں نے اس کے معجزات، جتنی میں نے اس کی کرامات سن رکھی ہیں، جب باقی سب اس چیز کو اویل کر رہے ہیں تو دین وائی ناٹ می، مجھے بھی یہ سب کرنا ہے۔ جب آپ خود کو بھی تھوڑا سا موٹیویٹ کیے رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ جو ہے کامیاب ہوں گے، اور پھر وہ پاک پروردگار تو آپ کی ایفرٹس دیکھ رہا ہے نا۔ تو جب آپ کے دل میں یہ ہوگا کہ میں نے سورہ بقرہ کو پڑھنا ہے، دیکھیں ہر چیز آسائش کے لیے نہیں پڑھی جاتی ہے، یہ ہمارے لیے اجر کا باعث ہے، یہ ہماری قیامت میں ہماری سفارش کا ذریعہ ہے۔ تو اس لیے ڈو ریسائٹ سورہ بقرہ آن ڈیلی بیسز، آپ کوشش کریں، انشاءاللہ آپ اس میں کامیاب ہوں گے۔ اپنا رکھیے گا خیال۔ اگر آپ کا کوئی بھی اور کویسچن ہے ڈو لیٹ می نو ان کامنٹ سیشن۔ فی امان اللہ۔